الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. لا يحب الله الجهر نخخي الله كاركول بالسوء من القول دوینا بدی الا من ظلم سوا دا غچانا چی پچا باندی ظلم اکڑیش وکان اللہ دی اللہ سمیعا اوریدن کے علیما پو وپارس ان تبدو خیرا کچری اخکارا کویتا سوسنی کی او تخفوه یا پزڑ کے پٹ ساتی او تابو عن سوئن او یا معافی کوئی داغد بدای او تابو عن سوئن یاد کلمې د شرکنا مخواړوي یا او تابو عن سوئن یاروان کی د خپلې جبنا یا درگزر کئی یا معافی وکړي یقینا الله کا ندے غفوان معافی کون کے قدیرہ او قدرت والا. ان الذين يكننا كسان يكفرون بالله جغي انکار کئی دا اللہ دا توحیدنا ورسوله او دا اللہ دا رسولاننا ويريدون او دی غواړي ان يفرقو چی جدائی راولی بین اللہ پمینز حکم دا اللہ ورسوله او پمینز حکم دا رسول کے وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ او وائی دی ایمان راڑو منگا بِبَعْضٍ پا بعضو وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ او انکار کو دا بعضنا وَيُرِيدُونَ او غاڑی دی ان يَتَّخِذُ بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا چی جوڑا کی بین ذالک بمیان زدی کے سبیلا یولار دین سبیلا مانا بلا طریقہ بلا لار اولئک هم الکافرون حقا. اللہ وی دا تفریق چراولی دا کافران دی پرشتیا حقا مانا بیقین سرا حقا مانا سچا وَأَعْتَدْنَا تیار کردے منگ لِلْكَافِرِينَ دا بار دا کافرانو عذاباً عذاب مہینہ شرسوا کون کے شرم ان کے. وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ آکسان چی مان راوڑے دے فَاللَّهِ وَرُسُلِهِ پٹا ٹول رسولانو دا اللہ وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ او جدائی نراولی پمیاس کی اچھا ددینا پیمان راڑو کے نو اولائک دا کسان سوف زرد یؤتیہم اولائک دا کسان سوف زرد یؤتیہم اجورہم چور بکلیش دیتا بدلد ثوابنا یا ثوابنا ددید عملنو وکان اللہ دے اللہ غفور الرحیمہ بخنا کون کے مہربانا. یسألک اہل الکتاب تپوس کے استانا آل کتاب ان تنزل علیہم دا چراوڑے تدیتا کتابا کتاب پیوزل من السماء دبرنا فقط تحقیق سرا سأل موسیٰ اکبر من ذالکا مطالبے کڑوے دید موسیٰ علیہ السلام نا غٹ غٹی ددی پا نسبت باندے فقالو اغسوی فقالو دی مطالبہ کڑوا د موسیٰ علیہ السلام ناوے ارن اللہ جہرا منگتا اللہ خیخ کارا
अरिन अल्लाह मंग ता अल्लाह को जारतन ख़कारा मंग ता दे अल्लाह जान ख़कारे की इज़ा अल्लाहम फ़ाग़ज़तहुम अस्साइक़ा नुराउनी वल्दई लरा तंदर बेज़ुल्मिहिम बसबब द ज़ुल्म ददई सुम्मा इत्तख़ज़ुल इजला बिया वावरदा ख़बरा चिदई निवल्यो इलाहन माबूदा इला माबूद मिन बाद पस दागना मा जातुमल बय्यनातो चरालल दैता दलीलुन द तौहीद फ़ाफ़ौना अन ज़ालिका अल्लाह वही मंग मा पेव कदैता ददे जुरम कले चे तौबा यस्ता हीन ताबू व आज फ़तैना मूसा अवर कड़े मंग मूसा अलैहिस्सलाम ता सुल्तान मुबीना दलील उज्जत अख़कारा ग़लब अख़कारा वरफ़ाना पुरता कड़े मंगा पौकौम तूरा द पासर दई गर्द कोई तूर बिमीसाकिम द पारा दा गस्तुल द वादी ददईना वकुलना औमंग दई तवेली उदखुलुल बाबा दाखिल शई दरवाज़े द बैतुल मक़दस ता सुज्जदन सरख़त कौन की सुज्जदा सरख़त कौन की वकुलना या सुज्जदा माना जमल फतशिन अल्लाह तो सजदा द शुक्रिया हो गई सज्जदा सरख़त कौन की वकुलना औ मंग दई तवेलियो ला तातू बिस्सब्ति दहदना तेरे तलम कवई बबारद खाली वाखजना वागस्ते मंगा ददईना बदी खबरों मीसाकन अलीज़ा मजबूत लोज फ़बिमा नक़ज़िहिम मीसाक़हुम बसबब द मातुल ददई ख़फ़लुल लरा व कुफ्रिहिम बि आयातिल्लाह बसबब द कुफ्र ददई बायातुन द अल्लाह व क़त्लिहिमुल अनबिया बसबब द वजलु ददई अनबिया लरा बग़ैर हक़्क़िन बग़ैर द जुर्मना व क़ौलिहिम औ बसबब द वेना ददई चिदई कुलूबुना गुल्फ़ुन डकती ज़मुंग ज़ुलुना द इल्मना तबल तबा अल्लाहु अलैहा बल्कि ख़बर अदा नदा चिज़ुनु ने डकती दे इल्मना बल तबा अल्लाहु अलैहा बल्कि मोर लगोले दे अल्लाह ददई पजड़ुन बांधे बेकुफ्रिहिम बसबब द कुफ्र फला युमिनूना नु ईमान न राड़ी दई इल्ला कलीला मगर पलगो अहकाम बांधे या मगर लग खलक या ज़माना लगा व बेकुफ्रिहिम बसबब द कुफ्र ददई मंग पला नतकल दई लरा व क़ौलिहिम औ बसबब द बदनामी लगोल ददई गला मरियम बबी मरियम बहुतानन अज़ीमा बहुतान तो मत लुई व क़ौलिहिम बसबब द वेना ददई चिदई इन्ना क़तलनल मसीहा मंग कतल कड़े दे मसीह ईसा इब्न मरियम रसूल अल्लाह रसूल दे द अल्लाह व मा कतलू अल्लाह वैनो कतल कड़े दई अगलरा व मा सलबूहु औ ने पसो लाए कड़ो वला कुन शुब्बे अलहुम लेकिन गड़ा वड़ा श्वपदई बांधे वाक़या द कतल द ईसा अलैहिस्सलाम या लेकिन खल्त वर क्लेश दो कवर क्लेश अधिक शरानो ता दम शरानो द तरफना व इन्नल्लज़ीना यकीनना कसान इख्तलफू जगह इख्तिलाफ गड़े दे फीहे बबारद ईसा अलैहिस्सलाम की लफ़ी शक मिन्हु खामखा बशक की द कत्ल द ईसा अलैहिस्सलाम ना खामखा बशक की मालूम निश्ते दे दईलरा बिही मिन इल्मिन द ईसा अलैहिस्सलाम पर कत्ल बांधे से दलील इल्ला इत्तिबाअ सेवाद ताबिदारे द गुमानना वमा कतलू न दे कत्ल करे दई ईसा अलैहिस्सलाम लरा यकीनन चिदा यकीन कड़ो चिदा ईसा दे बर्रफ़अहु इलैहि बल्कि पूर तक अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम इलैहि जान तरफ ता कम तरफ ता जिद अल्लाह ख़वा
आगा तरफ तमान जान तरफ ते उचत का दासी जायदा चाहे कि दा अल्लाह ने अलावा दबल चाओ कम न चलेगी। वकान अल्लाह दे अल्लाह अजीज़न ज़ोरावर हकीमा और हिकमत वाला बादशाह। व इन्न मिन आलिल किताबे निश्ते दाल किताबुन इस्सोक इल्ला मगर ला युमिनन्न बिही खाम खा ईमान बराउड़ी तो ईसा अलैहिस्सलाम मखकेद मरख पलना व यौमल क़ियामत व परज़ क़ियामत यकूनु शिबदा ईसा अलैहिस्सलाम अलैहिम बदई बांदी शहीदा शहादत को उनके पाबे ज़ुल्म पर सबब द ज़ुल्म दा कसानो हादू यहूदियानो हर्रमना अलैहिम आराम उसातल मंग पदई बांदे आगा पाकीज़ा सिजुना ओ हिल्लत लहुम चालाल शियों दईद पारा चिदईद पारकम हर्रमना अलैहिम बन मुकल पे हराम उसातल मंग हिल्लत लहुम चालाल शियों दईद पारा व बेसद्दिहिम औ बसबब द अड़ोल दई खल्क़ लरा गन सबीलिल्लाह दलारे दा अल्लाह ना कसीरा डेर लरा व आग़ज़िम रिबा औ बसबब दा गस्तो दई सुद लरा व कदनु गनो औ ताकीक सरा मन शियो दई देना व अकलिम अमवालन नास बिल बातिल औ हराम कड़ियों मंग पदई बांधे पसबब द खड़ल द हराम मालून द खल्को व आतदना लिल काफिरीना और त्यार कड़े दे मंग काफिर द पारा मिनुम दे यहूदना गज़ाबन गज़ाब अलीमा दर्दनाक लाकिन रासिखूना लेकिन अगलक खलक फ़िल इल्म फ़ इल्म के मिनुम दे आली किताबना वल मुमिनूना औ आम मोमिनान द बनी इसराइलो युमिनूना बिमा आ ईमान राड़ी पा आगा कुरान उन्जिल इलैका चिनाजिल क्रेशे दे ताता वमा उन्जिला औ आगा आसमानी किताबुना चिनाजिल शियो मिन कबल का आस्तान मखके वल मुकीमीन अस्सलात औ ज़ शाबा सेवाम फ़ावचा चगा पाबंदी कौन की दी दमानज़ो वल्मुअतून ज़कात औ अदा कौन की द ज़कात थी वल्मुमिनून बिल्लाह औ ईमान राउडुन की दी बाल्ला औ बरज़ दा खैरत बांधे ईमान बागला औ बरज़ दा खैरत बांधे उलाइका नुदगा कसान सनुतीम अजरन अजीम अजर दे चवर बकड़े शिदैता अजरन सवाबुना अजीम हालुए इन्ना औहैना इलैका यकीनन मंगवाई कड़े दताता ए हबीबा कमा औहैना इला नूहिन लकसंग चवाई कड़े व मंगा नूह अलैहिस्सलाम ता वन नबीना और टोल अनबिया ता मिन बादी दागन रस्तो व औहैना वही कड़े व मंगा इला इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम ता इस्माईल अलैहिस्सलाम ता इसहाक अलैहिस्सलाम ता व याकूब अलैहिस्सलाम ता वल अस्बात वल अलवाद दैता व ईसा ईसा अलैहिस्सलाम ता व अय्यूब अलैहिस्सलाम ता व यूनुस अलैहिस्सलाम ता व हारून अलैहिस्सलाम ता व सुलेमान अलैहिस्सलाम ता व आतैना दाऊद ज़बूरा और कड़े मंगा दाऊद अलैहिस्सलाम ता ज़बूर किताब व रुसुलन कद कससनाहुम अलैका और ले गले मंगा डेर रसूलान व रुसुलन व अरसलना रुसुला या व रुसुलन कद कससनाहुम अलैका वह कड़े व मंगा डेर रसूलान होता कद कससनाहुम अलैका ची बयान मुकड़े दे द अगई अभी बताता मिन कबलो मखके व रसूलन और नूर पैगम्बरान लम नक़्सुसहुम अलैका अभी व मंगता तदा गई हाल न दे बयान करे हाँ व कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा खबर करे वे अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम सरा तकलीमा खबरे फ़खबर कोल सरा लग लग कलाम तकलीमा फ़खबर कोल सरा रसूलन
अल्लाह वही लेगलियो मंगा रसूलान मुबश्शिरीन नाज़िरी वर कौन की व मुनज़िरीन औ यर वर कौन की ले अल्लाह द पार दे यकून लिन्नास अलल्लाहि हुज्जा द पार दी चिनिशी खल्क़ लरा फ़अल्लाह बांदे सबाना बादर रसुल बस दले गुलो द पैगंबरानुना वकान अल्लाह दे अल्लाह अजीज़न ज़ोरावर हकीमा औ हिकमत वाला बादशाह लेकिन अल्लाह यशहदो गवाही कई दरिश्तिया वाली बिमा दा किताब अनजल इलैका चिनाजिल कृष्व देता था ए हबीबा अनजल इलैका चिरा ले गले शवे देता था अनजल उरा ले गले दे अल्लाह दा किताब बेइल्मी पखपल इल्म खास चमक कियो किताब के नो करे या अल्लाह रा ले गले दे दा किताब बेइल्मी माना पखपल इल्म सरा चिपके द बंदिगानो पाई दी या बेइल्मी माना पखपल निगराना सरा अल्लाह दा किताब रा ले गले दे वल मलाइकतु फरिश्ते यशहदून अगैम करे शहादत कई ददी किताब व कफा बिल्लाहि और काफ़ी दे अल्लाह शहीदा शहादत को उनके स्ताप सिदक बांधे इन्नल्लज़ीना यकीनना कसान कबरू चको बरे खड़े दे ददी कुरान ना वसद्दु अन सबीलिल्लाह औ खलकुम मन कैदा अल्लाह द दीनना कज़ल्लु दई गुमराह दी ज़लालन बगीदा प गुमराह मजबूत सरा ए प गुमराह लकी इन्नल्लज़ीना यकीनना कसान कबरू च कुबरे खड़े दे व ज़लमु औ ज़ुल्म खड़े दे इनात कई द हक सरा लम यकुनिल्लाहु न दे अल्लाह इरादा का उनके लिया बिरलहम चिबखनों की दैता वला लियाहदियम तरीका औन दे अल्लाह चो खई दैता तरीका लार हाँ इल्ला तरीका जहन्नमा रवानई बे पलार द जहन्नम खालिदीन पिया हमेशा बई दई बदी के अबदा हमेशा वकान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा औ देदाकार गोरे पाला ढेर आसान या अय्युहन्नासु ओ खल्को कद जाअकुम रसूलो रागले दे तासु तरसूल बिल हक के हक बयान सरा मिन रब्बिकुम तासु रब द तरफना फ़आमिनू नु ईमान राड़ई खैरल लकुम दा बगरई तासु द पारा व इन तकबुरो औ करे कतासो इनकारो को नुपा इन्ना लिल्लाह यकीनन द पारा दा अल्लाह ताबी दिया गसो पे समावाति च बरदी वलर्दी व चक्कत दी वकान अल्लाह दे अल्लाह अलीमन पुआ हकीमा हिकमत वाला बाजा या अहलल किताब ए किताब वालो ला तगलू फी दीनकुम ज़्याते मकवई पदीन स्तासो के बिदात मकवई पदीन के वला तकुलू औ मुआई अलल्लाहि फअल्ला इल्लल हक माँ से वाद हक खबरना इन्नमल मसीह यकीनन मसीह ईसा इब्न मरियम रसूलुल्लाह दादा अल्लाह रसूल व कलिमतुहु औ कलिमत कुंद अल्लाह दा अलकाहा चिवेले गलदा कलमा इला मरियमा बीबी मरियम दा बवासिते जिब्रील अलैहिस्सलाम व रूहुम मिनो डेर नजीब और पाक बंद दे द अल्लाह द तरफना वरूहुम मिनो या खावंद रुखो द अल्लाह द तरफना नुफा आमिनु बिल्लाह ईमान राड़ई पाल्ला वरसुली द अल्लाह पर रसुलानो वला तकूलु औ मुआई च आले हदरी दी इन तहु मन शहीद दी अकीदी नजान बच गई खैरल लकुम दे के बस्ता सुडेर पैदई इन्नमल्लाहु यकीनन अल्लाह इलाहु वाहिद अल्लाह दे यकियो वाहिद दे यकीनन सुबहानहु पाक दे अल्लाह अन यकून लहु वलदुन चिशी अल्लाह द पारा वलदुन नाइब सुबहानहु तौबा अल्लाह पाक दे अन यकून लहु चिशी दी अगलरा पदे खबरा वलदन औलाद नाइब
لہو تابدار دی اللہ لرا آغا سچ بر دی و آغا سچ اخکتا وکفا باللہ وکیلا و کافی دی اللہ وکیلا کار چلے ان کے لن یستنکفا ہیچ چار بد نگنی سو کو مسیح عیسیٰ ابن مریم عیسیٰ علیہ السلام ان یکونا چشی عبدال للہ بندد اللہ یاد بندگائے کول دا اللہ نا ولل ملائکۃ المقربون او نو اغا پرشتی نزدی شوی اللہ تا ومن یستنکب او سوکو اغا سوکو چگو آرو کو یا نپرتو کو ان عبادتی ہی دے عبادت دا اللہ نا وَيَسْتَكْبِرْ او زان غٹو گنا فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا اللہ ویدہ ٹول با فَسَيَحْشُرُهُمْ راجم وکدئی إِلَيْهِ زانتا جميعا ٹول فَعَمَّ الَّذِينَ نُورَا کسان آمنو چراوڑے دے ایمان وَعَمِلُ الصَّالِحَاتَ وَعَمَالِ کردی موافق دوئی فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ پورا بور کی اللہ دیتا ثوابنا دا عملون دائی ویزیدهم او زیادی با اللہ دائی لرا من پزدید اقبل پزلنا واما الذین ورا کسان استنکبو چغی شرم کئی دے عبادت دا اللہ نا یا استنکبو پوز چونی نفرت کئی واستکبروا ازان غٹ گنی فیعذبهم عذابا علیما سزا بور کی اللہ دیتا عذاب بور کی اللہ دیتا عذاب دردناک ولا یجدون دی بنمومی سوا دا لانا ولیہ سوک بچ کے ان کے دوست ولا نصیرہ و نسوک مددگار یا ایوہ الناس او خلقو قد جاءکم تحقیق سر راغلے دیتا ستا برحان من ربکم زوردار دلیل د طرف در ابستا سنا وانزلنا الیکم نورا مبینا اور لگل دے اللہ وی منگتا ستا نورا مبینا رنا کا ان کے اخکارا واما الذین نبصرا کسان آمنو چاہی راڑ ایمان باللہ پا اللہ من پا قرآن واعتصمو او منگل اقاقڑی دا اللہ پا کتاب فَسَيُدْخِلُهُمْ زردے چھ داخل بکڑے شدئی اللہ بے داخل کی فَسَيُدْخِلُهُمْ داخل بکی اللہ دئی بقبل رحمت کی منو دقبل طرفنا داخل بکی دئی پر رحمت خاص رحمت کی منو دقبل طرفنا وفضل او فضل ویہدیہم او کلک بکی اللہ ویہدیہم یا روان بکی اللہ دی لرا زان طرف دا الیہ صراطا مستقیما بلار نیغا یستفتونکا تپوس کا استانا اے حبیبا یستفتونکا تپوس کا استانا اے حبیبا قل اللہ توتو آئے اللہ یفتیکم حکم کئی تاسوتا فی الکلالا فبارد میراتی ان امرؤن ایک چری او سڑے مرشو لیس لہو ولدن او داغ اولاد نشتا ہاں ولہو داغ سڑی دپارا اختن خورشتا سکدا یا نا سکدا فلہانو دے خور دپارا نسبونی مئی صدا ما دا غمال آتارکا چی دے رو رے پر خودئی او کچھر گور دا خور ملشوا او یو رو روی وہوانو دا رور یار سوہا میراس با اڑی دا خور دا غٹول مال خو اللم یکل لہا ولدن کچھر دا دے خور اولادنو بچی مچینو ہاں با انکانت اسنتین کوی دا دوارا کوی دا دوارا دو خویندی فا انکانت اسنتین نو کچریوی دا دو خویندی فلہمانو دے دوارو خویندو لربیا السلسان درمی صدا دو درمی 2/3 مما داغنا سلسان دی والا کنا مما داغنا ترکا چپری خودی دیرور وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً او کو ادا ورسا رونا او خیندی سر نارینا سر زنانا گڑ وڑو دوارت بادشو
بیا خو حساب آسان دی وی فلی ذکر د پاره د نارینا مثل حظ الانثیین په مثل د برخې د دوو زنانو دی یبین الله وضاحت کوي الله تاسو ته د خپل احکامو ان تذلوا لالا تذلوا چې تاسو گمراه نشئ وضاحت کوي الله تاسو ته د خپل احکامو ان تذلوا چې تاسو بیلار نشئ والله بكل شيء عليم او الله بار یو شی باندې پوهه دی والله الله بكل شيء عليم بار یو شی باندې پوهه دی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلق